बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम मुकाबिल में मेरी तरफ से आपको खुश आमदेद। कुछ ज़ाती वजह की बिना पर हारून साहब इस वक्त स्टूडियोज़ में हमारे साथ मौजूद नहीं है, मगर मुकम्मल प्रोग्राम में टेलीफोन लाइन पर हमारे साथ मौजूद रहेंगे। सर, आपका भी बहुत शुक्रिया। इस वक्त 17 नवंबर को पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास होता है और हंगामा आराई होती है, शदीद मुखालफत अपोजिशन करती है, मगर उसके बावजूद हुकूमत इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल 2021 समेत कई ऐसे बिल्स हैं जिनको कसरत राय से मंजूर कराने में कामयाब हो जाती है। अब सवाल यह है कि जो बिल मंजूर कराएगा, जो कानून बन गए, क्या उन पर अमल दरामद होगा? इसके ऊपर हारून साहब का तजिया लेंगे। दूसरी तरफ हमसाया मुल्क भारत में साल भर एहतजाज करने वाले किसानों के सामने एक तरफ तो नरेंद्र मोदी ने अपने घुटने टेक दिए हैं और दूसरी तरफ ऐसा महसूस होता है कि इंडिया के अपने अंदर इंतहा पसंदी को भी हार नसीब हो रही है। उसकी वजह यह है कि मुसलमानों को नमाज जुम्मा की अदायगी के लिए कहीं पर हिंदुओं ने अपने दरवाजे खोले तो कहीं पर सिखों ने गुरुद्वारों के दरवाजे खोले कि आइए और अपनी नमाज जुम्मा की अदायगी कीजिए, अपनी इबादत कीजिए। इसके ऊपर तफसील से बात करेंगे। कच्चे के इलाके में बढ़ता हुआ डाकू राज, इसकी बात होगी। माहौल में फैलती हुई स्मॉग और ज़रई शोबे के ज़बूहाली पर भी हारून साहब का तजिया हम लेंगे। हारून साहब, सबसे पहले तो डेफिनेटली 17 नवंबर को एक शदीद हंगामा हुआ। कई बिल, तकरीबन 33 के करीब बिल हैं जो कानून बने, पास हो गए। इसमें सबसे इम्पॉर्टेंट EVM है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के बारे में हुकूमत कुछ कह रही है, इलेक्शन कमीशन का मौक़िफ़ कुछ है। एक तरफ से कहा जाता है इतने पैसे कहाँ से आएंगे, वो कहते हैं बिल्कुल कम पैसे चाहिए, वो कहते हैं अब देखेंगे। इलेक्शन कमीशन का ख्याल है कि इतनी जल्दी मौसर इक़दाम नहीं किए जा सकते, इसको लेके आप क्या समझते हैं? देखिए, इलेक्शन कमीशन ये कहता है कि 150 अरब रुपए खर्च होंगे, हुकूमत कहती है कि 25 से 30 अरब रुपए खर्च होंगे। इलेक्शन कमीशन कहता है कि कीमत जो है वो 2.5 लाख रुपए होगी, जबकि हुकूमत कहती है कि नहीं 1 लाख रुपए होगी और कुल 25 अरब खर्च होंगे, 30 हो सकते हैं। फिर उसमें दूसरे ऑप्शंस हैं कि इलेक्शन एक दिन के लिए जरूरी तो नहीं है, कौमी असम्बली के और सूबाई असम्बली के एक ही दिन हो, अलग अलग होते रहे हैं, अब भी हो सकते हैं। फिर 1 दिन, 2 दिन क्या 3 दिन भी हो सकते हैं। इंडिया में 7 दिन होते रहते हैं, कभी इससे ज्यादा भी होते हैं। फिर वो इलेक्शन कमीशन का एतराज ये है कि 8 लाख मशीनों की जरूरत है, हुकूमत कहती है कि 2.5 से 3 लाख मशीनों की जरूरत है। और जैसे मैंने अर्ज किया कि अलग अलग भी हो सकते हैं इलेक्शन। और फिर ये इलेक्शन कमीशन ये भी कहता है कि कौमी और सूबाई असम्बली के लिए एक ही मशीन काफी नहीं है, मगर हुकूमत का मौक़िफ़ इससे मुख्तलिफ है कि एक ही मशीन काफी हो सकती है। फिर ये है कि 2 से 3 लाख IT माहिरीन की इलेक्शन कमीशन ने कहा जरूरत होगी। ठीक, हुकूमत का मौक़िफ़ यह है कि मशीन बहुत सादा है, इलेक्शन ड्यूटी से पर जो तैनात अमला है, टीचर्स वगैरह ही होंगे ज्यादातर, तो वो इसे हैंडल कर सकते हैं। हफ्ते 10 दिन से ज्यादा की तरबियत दरकार नहीं होगी। अच्छा। और वो जो लोग स्मार्टफोन इस्तेमाल करते हैं, अक्सरियत करती है, या कंप्यूटर इस्तेमाल करते हैं, कोई दूसरे सरकारी एहलकार भी होंगे टीचर्स के अलावा, तो वो अपना इसको आसानी से समझ सकते हैं। ये बहुत सिंपल मशीन है। अच्छा, वो IT माहिरीन जो है वो पोलिंग बूथ पर मौजूद होने की बजाय स्टैंड बाई होंगे, अगर कहीं प्रॉब्लम हुआ तो उसको हल कर लिया जाएगा। ठीक है। फिर इलेक्शन कमीशन ये कहता है कि मशीन में से किसी ने चिप निकाल ली तो नतीजा तब्दील किया जा सकेगा। तो उसका जवाब हुकूमत ये देती है कि तमाम जमातों के पोलिंग एजेंट्स, इंतखाबी अमला और बहुत से लोग मौजूद होंगे वहां पे, तो इलेक्शन कमीशन के लोग भी होंगे। तो ये कैसे मुमकिन है कि चिप उसमें से निकाल ली जाए? चिप तो नहीं निकाली जा सकती। ठीक है। अच्छा, तो इसी तरह के कुछ और एतराजात हैं, मगर ये देखिए एक और इस मसले का एक और बड़ा आसान हल है कि आप न कराएं सारे इलेक्शन उस पर। अच्छा, कुछ करा लें, बल्दियाती इलेक्शन में ट्रेनिंग कर लें, आधी सीटों पे करा लें, तो उसका तजुर्बा भी किया जा सकता है। ये ऐसे मसाइल नहीं है जिनका हल ना निकला। फिर उसमें से सिर्फ ये नहीं है कि वो मशीन ही नतीजा निकालेगी, अगर एतराज हो तो उसमें से पर्ची निकाली जा सकती है। लेकिन हारून साहब, भाई दुनिया भर में इलेक्शन हो रहे हैं, इंडिया में 4 इलेक्शन हो गए, तो उसके 4 का मतलब 4 नहीं है। वहाँ बल्दियाती इलेक्शन हुए, सूबाई असम्बलियों के इलेक्शन हुए, कौमी असम्बलियों के इलेक्शन हुए, 90 करोड़ वोटर हैं,
अमेरिका में हुए, ब्राजील में हुए, कितने बहुत से मुल्कों में हो रहे हैं। हारून साहब, इसको लेके इलेक्शन कमीशन का एक मुख्तलिफ मौक़िफ़ भी है। वो कहते हैं कि सब लोग बैठ के यहाँ पर इंडिया की मिसाल देते हैं और दीगर ममालिक के हवाले से बात करते हैं कि वहाँ पर ईवीएम का कामयाब इस्तेमाल है, मगर वो कहते हैं कि ब्राज़ील को हम देख लें, भारत को देख लें, 20 से 22 साल का अरसा उन्हें दरकार था और वो वक्त लगा, उसके बाद इन मशीनों के ऊपर जाकर उन्होंने इंतखाबात कराने शुरू किए हैं। नहीं तो मगर हमने तो जदीद तरीन मशीनें बनाई है ना, जैसे हमने नादरा में सारी दुनिया से हम आगे थे तकरीबन। तो इसी तरह दूसरा मैं ये अर्ज कर रहा हूँ कि ये जरूरी तो नहीं है आप सारी सीटों पे उस पर इलेक्शन कराएं, मशीनें इस्तेमाल करें, इसमें प्रॉब्लम और है। अच्छा, फिर वो ये और भी हैं एतराजात, वो कहते हैं कि डेटा सेंटर ही मौजूद नहीं है। तो वो डेटा सेंटर बनाए जा सकते हैं ना, अभी तो 2 साल पड़े हैं। फिर इलेक्शन कमीशन ये कहता है कि मशीनों की नकलो हरकत के लिए हेलीकॉप्टर की जरूरत होगी, ये तो बड़ा मुश्किल काम है। वो ये हुकूमत की जिम्मेदारी है, वो जहाँ ट्रांसपोर्टेशन के लिए तमाम वसाइल फराहम करती है, अमला पहुंचाती है, तो मशीनें भी पहुंच जाएंगी। अच्छा, एक एतराज ये है कि वो हुकूमत गड़बड़ करेगी मशीनों में, तो मशीनें क्या जरूरी है कि हुकूमत ही बनवाए, इलेक्शन कमीशन बनवा ले। फिर मुझे आज अमेरिका से टेलीफोन आ रहे थे कि भाई ये दुनिया में अदारे हैं जो इन मशीनों को सर्टिफाई कर सकते हैं कि ठीक है या नहीं है। एक एतराज इससे पहले भी किया गया था, जो अब उस पर खामोशी इख्तियार कर ली गई है, ये हैक कर ली जाएंगे। हैक तो ये हो सकती ही नहीं है जी, इनका इंटरनेट से तो कोई ताल्लुक नहीं, दुरुस्त बात है। ठीक है, ओवरसीज पाकिस्तानी को वोट आएंगे, उसके सिस्टम को बनाया जा सकता है। अब हैक होने के अंदेशे से आप बैंक बंद कर देंगे, इंश्योरेंस कंपनियां बंद कर देंगे और डिफेंस अपना GHQ बंद कर दें। हैक तो कोई भी चीज हो सकती है। हारून साहब, ओवरसीज पाकिस्तानियों की आप बात कर रहे हैं, उसको लेकर फिर ये कन्फ्यूजन क्यों पैदा की जा रही है? जब हुकूमत ने इस बात को मंजूर करा लिया पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में कि ओवरसीज पाकिस्तानियों को वोट का हक मिलेगा, उसके बावजूद ये कन्फ्यूजन कहाँ से क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है कि अभी तो कानून बना है, देखते हैं कि उनको हक मिलता है या नहीं मिलता? नहीं, वो तो हक तो उन्हें मिल गया जब कानून मंजूर हो गया। उसमें सिर्फ एक पहलू मैं आपसे अर्ज करता हूँ, हक उन्हें मिल गया। आपने देखा नहीं शायद कि नवाज शरीफ साहब का भी और शहबाज शरीफ का भी पीपल्स पार्टी का लहजा बदल गया, अभी उनसे वोट मांगेंगे जी। तो ये कोई कंफ्यूजन नहीं है। कंफ्यूजन इलेक्शन कमीशन में है कि 14 मराहल होंगे और 15 मराहल होंगे। एटम बम तो बना लिया आपने जिसके 22 मराहल होते हैं, तो ये 14 मराहल कौन से हैं? इसमें तो ये टेक्निकल चीजें हैं, लॉन्गिट्यूडिनल। 2 साल पड़े हुए हैं, 2 साल। और मशीनों से गुरेज कैसे कोई माशरा कर सकता है? मशीन जब आ जाती है, और मौलवी साहबान ने तो लाउड स्पीकर की भी मुखालफत की थी कि इसमें शैतान बोलता है जी, और हर मशीन की हमेशा मुखालफत की गई है। टेलीविजन की मुखालफत की गई थी, रेडियो की गई थी। हर मशीन बिलाखिर राइज होकर रहती है। अलबत्ता जो उसमें खामियों का अंदेशा होता है, उसके जो मनफी पहलू होते हैं, इसमें तो कोई मुझे मनफी पहलू नजर नहीं आ रहे। मेरा ख्याल है प्रॉब्लम और है। क्या सिंध में पीपल्स पार्टी धड़ल्ले से धांधली करती है, वडेरे हैं। ये हमारे जनूबी पंजाब में भी वडेरे करते हैं, पोलिंग बूथ पे कब्जा कर लेते हैं। पंजाब में बाज इलाके ऐसे हैं जहाँ ये शिकायत होती है, पोलिंग बूथ पे कब्जा कर लिया जाता है। सिंध में तो पुलिस ही उनकी है ना, सरकारी अमला उनका है, टीचर उनके हैं, भर्ती इसी नुक्ता नजर से किए जाते हैं। तो सबसे ज्यादा परेशानी तो पीपल्स पार्टी को है। लेकिन मेरा नहीं ख्याल है कमीशन के, एक जमाने में MQM यही काम करती थी कराची में, 2-2 लाख वोट निकल आते थे, 1.5-2 लाख तो आमतौर पर निकल आते थे। तो कबोल साहब ने कहा था ना कि मैं गया पोलिंग स्टेशनों पे जब वो MQM के टिकट पे लड़े थे, नबील कबूल साहब, तो वहां तो लोग ही नहीं थे, तो उन्होंने कहा फिक्र न करें, 1.5 लाख वोट आपके निकल आएंगे। तो अब इसमें इसी तरह नून लीग का बल्दियाती अदारों के जरिए उनकी बड़ी पेनिट्रेशन है। उनके अब भी बल्दियाती अदारों में लोग हैं और सिविल सर्विस में भी उनके लोग हैं, तहसीलदारों पटवारियों में भी पेनिट्रेशन है। उनका एक बड़ा तवील तजुर्बा है इसका। अब जब ये तो हो नहीं सकेगा, अब मशीन में तो आप मुदाखलत नहीं कर सकते। और जाहिर सी बात है, ये तो अपोजिशन के फायदे में है मशीन। तो अगर फेयर इलेक्शन कराने हैं तो इसके फायदे में है। एक और बड़ा अजीब पहलू है, क्या? अगर ये राइज हो गया तो इसे क्रेडिट तो जाएगा इमरान खान को, ऑब्वियसली। ये तो वो गवारा नहीं कर सकते। फिर ये है कि इंस्टेबल रखना चाहते हैं कि अब भी उनके बाद लोग कह रहे हैं, खास तौर पे उनके जो अखबारी तर्जमान है वो ये कह रहे हैं, मीडिया में जो उनके लोग हैं
کہ بھائی اس کو نکالا جائے گا. حتیٰ کہ یہ سب کچھ ہونے کے باوجود اسمبلی سے قوانین پاس ہونے کے باوجود کہا جا رہا ہے کہ ایک پیج پہ نہیں ہے جی, الگ تھلگ ہو گئے. ایک طرف یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ لے کے آئے ارکان اسمبلی کو, ایک طرف یہ کہا جا رہا ہے کہ وہ ایک پیج پہ نہیں ہے جی, اس کو نکالیں گے جی, اس کو نہیں آپ وہ برداشت کر سکتے. او بھائی کوئی متبادل انتظام ہوگا تو حکومت بدلتی ہے, اسی طرح میرا خیال ہے یہ چلتا رہے گا اور یہ 2 سال نکل جائے. ٹھیک ہے, لیکن ہارون صاحب, اوورسیز پاکستانی جب اپنا ووٹ کاسٹ کریں گے ڈیفینیٹلی وہ تو انٹرنیٹ کا استعمال ہوگا, تو اس میں کوئی چانسز ہیں کہ ان کا ووٹ ہیک ہو سکتا ہے یا کوئی اس میں گڑبڑ ہو سکتی ہے, کیونکہ 90 لاکھ ووٹر ہے جس میں سے 90% سے زیادہ تو پاکستان تحریک انصاف کو سپورٹ کر رہا ہے. دیکھیے اس کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ ہر ووٹر کو ایک نمبر بھیجا جائے گا, مثلا 1423 یہ ایک نمبر ہے. ٹھیک, تو اس میں ہر ایک ووٹ کو الگ الگ کیسے وہ ہیک کیا جائے گا, یہ بات میری سمجھ سے بالاتر ہے. پھر میں نے آپ سے عرض کیا کہ اس میں آپ اگر ہیک کرنے کا خوف ہو, فرض کیجئے, تو کیا آپ سب کچھ بند کر دیں گے, بینک بند کر دیں, پھر جی ایچ کیو میں بھی کام نہیں ہوگا. جی ایچ کیو میں جنرل کیانی کے دور میں کاغذ کا استعمال بند ہو گیا تھا, بہت پہلے کر لیا گیا تھا. مسائل بھی ہوتے ہیں مگر ان کا حل بھی تو نکالا جاتا ہے نا. ٹھیک ہے, یہ تھوڑی اچھا وہ اصل میں خطرہ اور بات سے ہے. اس میں جو آپ نے کہی بات وہ اہم بات ہے کہ بھئی ووٹ تو 80-90% اوورسیز پاکستانی اس کے عجیب و غریب بات ہے کہ اس کے عمران خان کے حق میں ہے. اب آپ اندازہ لگائیے کہ وسطی پنجاب میں ہیں 100 سیٹیں قومی اسمبلی کی, اور 100 سیٹوں پہ 90 لاکھ ووٹ ہیں, اس میں سے آدھے وسطی پنجاب میں ہیں اور کچھ پختونخوا میں ہیں, سندھ میں کم ہے اور بلوچستان میں کم ہے. اب یہ 90 لاکھ ووٹ ہیں, اس میں سے 90 لاکھ پاکستانی ہیں, فرض کیجئے 30 لاکھ ووٹ رجسٹر ہوتے ہیں, فرض کیجئے 15 لاکھ ڈالے جاتے ہیں. تو یہ 15, 20, 25 ہزار ووٹ ایک کانسٹیچوئنسی میں آ سکتے ہیں, 10,000 آ سکتے ہیں, تو 30-40 سیٹیں متاثر ہو سکتی ہیں. یہ ہے خوف کی وجہ. ٹھیک ہے, تو اس خوف کا مقابلہ کرنے کے لیے جو باتیں کر رہے ہیں اپوزیشن والے, تحریک چلائیں گے, ان قوانین کو چیلنج کرنے کے لیے سپریم کورٹ میں ہم چلے جائیں گے, لگتا ہے کہ کچھ اس کا نتیجہ نکلے گا؟ عدالتیں اس طرح کی چیزوں میں, دیکھیے ہم عدالت کے بارے میں یہ پہلے سے تو نہیں کہہ سکتے کہ عدالت کیا کرے گی. ممکن ہے بعض جگہ پہ کچھ ترامیم تبدیلیاں تجویز کرے, لیکن عدالتیں پارلیمنٹ کے فیصلوں کو عام طور پہ تبدیل نہیں کیا کرتی. ٹھیک ہے, اور تحریک کوئی چلے گی یا نہیں چلے گی؟ رہ گئی تحریک, تو تحریک پہلے چلا چکے نا, یعنی اب بھی وہ انہیں یقین تھا تو وہ یہ جلسے بلسے کے کراچی کا جلسہ آپ نے دیکھا, مدارس کے بچوں کے سوا کوئی نہیں تھا. پیپلز پارٹی اگر چاہتی تو دیہی سندھ سے 2-4 لاکھ آدمی لا سکتی تھی, نہیں 50-60 ہزار بھی لے آتی تو ایک بہت بڑا پاور شو ہو جاتا, تو وہ بھی نہیں ہو سکا. تو لاہور میں جلسے تک تو میرا نہیں خیال ہے, یہ اسی طرح چلتا رہے گا, غیر یقینی کا ماحول رہے گا, اور کوشش کریں گے انسٹیبل رہے حالات, بے یقینی رہے, پھر یہ کہ افواہیں پھیلتی رہیں گی, یہ لڑائی جھگڑا ہو جائے گا. میرا نہیں خیال کوئی چیز ہونے والی ہے, اور اگر کوئی ایسی چیز ہوگی تو اس کی علامتیں نظر آئیں گی. اب تک تو کوئی علامتیں نظر نہیں آئی. آپ نے دیکھا کہ بعض اخبار نویسوں نے کہا کہ وہ بالکل تنگ آ چکے ہیں اور اس کو فارغ کر دیں گے اور نواز شریف سے رابطہ کریں گے. رابطے ضرور ہوئے مگر اس مقصد کے لیے نہیں ہوئے کہ اس کو فارغ کر دیں, رابطے ہوئے فیئر الیکشن کے لیے. ٹھیک ہے, چلیے افواہوں سے کچھ مصدقہ چیزوں پہ بھی جاتے ہیں, کچھ حلف ناموں کی بھی بات کرتے ہیں ہارون صاحب, جس نے نون لیگ کے بیانیے کو یا کہیں نون لیگ کے قد کو کچھ زیادہ تقویت دی, کچھ زیادہ مضبوط کیا ہے. جو ایک گلگت بلتستان کے سینئر ترین جج کی طرف سے ایک حلف نامہ سامنے آیا ہے اور جو انہوں نے باتیں کی ہارون صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ ایک نیا محاذ کھل گیا, ایک نیا پینڈورا باکس کھل گیا اور بھی نہ جانے کیا کچھ اس میں سے نکلے گا؟ بدقسمتی سے سچویشن ایسی ہے کہ اپوزیشن عمران خان نے بہت سے بلنڈر کیے ہیں, بے شمار غلطیاں کی ہیں, کیا کیا لوگ اس نے کہاں بٹھا دیے ہیں. مہنگائی ہو گئی ہے اگر جو اس میں بین الاقوامی عوامل بھی ہیں. اپوزیشن وہ اصل ایشوز پہ جانے کی بجائے ہمیشہ ایسی چیزوں کو چھیڑتی ہے جو الٹا اسے گلے پڑ جاتی ہیں. اس کی پوزیشن مضبوط نہیں ہوئی ہے. رانا شمیم صاحب رہنے والے ہیں ساہیوال کے, سندھ میں وہ جج کیسے ہو گئے؟ اور اطلاعات یہ ہیں کہ اس وقت سندھ حکومت سے ان کے بڑے اچھے تعلقات تھے. پھر وہ مسلم لیگ کے نائب صدر بن گئے سندھ میں,
اور پھر وہاں سے انہیں نکال دیا گیا. آپ جج بن گئے, پھر وہاں سے نکال دیے گئے. اعتزاز احسن صاحب تو کہتے ہیں نکال دیے گئے. اور پھر وہ گلگت بلتستان میں تو دائرہ کار نہیں تھا سپریم کورٹ کا, تو وہ تو میاں نواز شریف صاحب نے انہیں لگایا وہاں جج. اور یہ کوئی بات قابل فہم ہے کہ ان کی موجودگی میں چیف جسٹس اس طرح کے ٹیلی فون کرے اور اپنے آپ کو ایکسپوز کرے؟ اگر اسے فرض کیجئے یہ کام کرنا ہی ہوتا تو وہ تنہائی میں کرتا نا. اس سے بھی بڑا لطیفہ یہ ہے کہ جس جج کا وہ ذکر کر رہے ہیں وہ تو اس بینچ میں تھا ہی نہیں, اور نہ صرف اس بینچ میں نہیں تھا, وہ تو بیرون ملک تھا. پھر وہ جج صاحب جو ہے امریکہ جاتے ہیں, ان کے بھائی کی وفات ہو جاتی ہے ڈنگی سے, وہ یہاں تشریف لانے کے بجائے واپس اس کو جنازے میں شریک ہونے کے بجائے وہ لندن پہنچتے ہیں, اور ان کا صاحبزادے کو اٹارنی جنرل وہ بنایا جاتا ہے, ایڈوکیٹ اسسٹنٹ ایڈوکیٹ جنرل یا ایڈوکیٹ جنرل پنجاب میں بنایا جاتا ہے. اور وہ جا کے اسی نوٹری پبلک سے اپنا وہ بیان حلفی جاری کرتے ہیں, جسے دستخط کراتے ہیں, مہر لگواتے ہیں, جسے نواز شریف صاحب کراتے ہیں. یہ کوئی قصہ ناقابل فہم ہے. میرا نہیں خیال ہے سے مسلم لیگ کی پوزیشن بہتر ہوئی ہے, میرا خیال ہے خراب ہوئی ہے. اور جوں جوں یہ معاملہ کھلتے, انہوں نے پیش تو نہیں کیا یہ جو بیان ہے ان کا, آپ کو پتا ہے کہ نون لیگ نے عدالت میں پیش نہیں کیا ہے. جی پتا ہے مجھے ہارون صاحب, جانتی ہوں, مگر پھر بھی اس کو بیچا جا رہا ہے. چلیے ایک بریک کی طرف بڑھتے ہیں, بریک سے واپس آ کے اس پہ مزید بات کرتے ہیں. ایک چھوٹی سی بریک لے لیتے ہیں, جب بریک سے آئیں گے مزید آگے بات کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ انڈیا کے اندر کس طرح سے شکست ملتی ہے ان لوگوں کو جو اپنے آپ کو خدا سمجھ بیٹھتے ہیں. اس میں نریندر مودی کا ذکر کریں گے, انتہا پسندی کا ذکر کریں گے, اور مسلمانوں کی حالت وہاں پر اب کیسی ہے اور ان کے لیے مزید کتنے نئے راستے کھل گئے, اس کے اوپر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. اب ہمسایہ ملک بھارت کے حوالے سے ہارون صاحب سے ہم بات کریں گے. ہارون صاحب, عموماً انڈیا کے اندر مسلمانوں کے ساتھ جو رویہ ہمیں دیکھنے میں آتا ہے وہ نہایت افسوسناک ہوتا ہے. مگر نماز جمعہ کی ادائیگی کے لیے سکھوں نے گردواروں کے دروازے کھولے, وہیں پر ہندوؤں نے بھی اپنے دروازے کھولے. اس مکمل صورتحال کو آپ کس طرح سے جانچ رہے ہیں؟ یہ ایک بڑی وسیع اور پیچیدہ صورتحال ہے, اس کی بہت سی ڈائمینشنز ہیں. دیکھیے, ابھی سکھوں نے خالصتان کے لیے ریفرینڈم کرایا ایک دو جگہوں پہ, ابھی یہ جاری رہے گا, اس کا بڑا دباؤ آیا ہے. اور لاکھوں سکھ جو ہیں وہ 3 سال دہلی کے ارد گرد بیٹھے رہے, ان سے معافی مانگی ہے انہوں نے. وہ سکھوں کو بھی ناراض کر رہے ہیں, مسلمانوں کو بھی ناراض کر رہے ہیں. اچھا, یہ غلطی پچھلی دفعہ مجھ سے ہو گئی تھی کہ یہ گڑگاؤں اور گروگرام ایک ہی جگہ ہے. یہ جو نام بدلتے رہتے ہیں اس کی وجہ سے کنفیوژن ہوتا ہے. ٹھیک, ایک ہی واقعہ ہے. ایک ہی ہندو نے اپنی ورکشاپ جو کو بہت وسیع جگہ ہے وہ پیشکش کی اس کی کہ یہاں پہ جمعہ پڑھ لیں. البتہ سکھوں میں اور مسلمانوں میں قربت پیدا ہو رہی ہے, دونوں خود کو مظلوم سمجھتے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ایک وسیع و عریض گردوارہ ہے وہاں کر لیں. اور اب یہ معلوم نہیں کہ اس کی فقہی نوعیت کیا ہے کہ مسلمان اس کے لیے تیار ہوں گے یا نہیں. بہرحال انہوں نے آپشن دیا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جب 370 منسوخ کی گئی کشمیر کو وفاق کا حصہ بنایا گیا, مقبوضہ کشمیر کو, تو اس وقت بھی سکھوں نے بہت تعاون کیا تھا. اور بچیاں خاص طور پہ جو پریشان تھیں, جو کشمیر سے باہر پڑھ رہی تھیں, تو انہیں پہنچایا تھا کشمیر میں. تو یہ ایک طرح کا الائنس بن رہا ہے, اتحاد ہو رہا ہے, دوسری اقلیتیں بھی پریشان ہیں. تو وہ مساجد بنانے نہیں دیتے. اس میں لوگوں کو یہ بات سمجھ میں نہیں آتی بھی اپنی مسجدوں میں کیوں نہیں پڑھتے. تو مساجد تو بنانے دیتے ہی نہیں ہیں, بلکہ جو ہیں ان کو بھی گرا رہے ہیں. تو میرا یہ خیال ہے کہ یہ تلخی بڑھتی چلی جائے گی اور اس کے نتائج تو ظاہر ہی ہیں. لطیفہ یہ ہے کہ امریکی وزارت خارجہ نے پاکستان کو ان ممالک کی فہرست میں شامل کر دیا ہے جہاں مذہبی آزادی کے حوالے سے زیادہ تشویش پائی جاتی ہے. اس میں یعنی پاکستان کے علاوہ روس ہے, سعودی عرب ہے, چین ہے, برما ہے, ایریٹریا ہے, شمالی کوریا ہے, تاجکستان, ترکمانستان ہے. اچھا, تو یہ ایک کمیشن ہے امریکہ میں مذہبی آزادی سے متعلق, بین الاقوامی مذہبی آزادی کا کمیشن. ٹھیک. اچھا, اس نے انڈیا کی سفارش کی تھی
अब तो उसको भी इंडिया शामिल में किया तो जाए। ये हो रहा है कि लोगों को नमाज पढ़ने नहीं देते, कत्लेआम हो रहा है। वो बच्ची का जरा दिखाए ना, इसके बाद जरा मैं बात मुकम्मल करूं क्लिप। वो बेगुनाहों को कत्ल कर रहे हैं, मगर वो इंडिया का उसमें जो बाइडेन इंतजामिया उसके लिए तैयार नहीं है। ये 2002 से कहा जा रहा था कि पाकिस्तान को इसमें शामिल किया जाए, बिलाखिर 218 में उन्होंने कर लिया, 219 में भी रखा, 220 में उन्हें जरूरत महसूस हुई पाकिस्तान के ताबन की, अफगानिस्तान की वजह से शायद, तो उसको निकाल दिया, अब फिर शामिल कर दिया। 220 में इस्तिस्ना दे दिया था, अब फिर शामिल कर दिया है। तो वो ये मतलब ये है कि वो चूंकि उनके हलीफ हैं। मैं आपसे बार बार कहता हूं, असल मसला है चीन। चीन की दौलत कितनी हो गई है? अभी आप मुझे प्रोग्राम से पहले आपने कुछ बताया था। जी, चीन तो हारून साहब अमेरिका को भी मात दिया गया है। आलमी जो दौलत का हिस्सा है उसमें कहीं ज्यादा चाइना का हिस्सा है। चाइना इस वक्त 120 ट्रिलियन डॉलर के साथ आगे है और अमेरिका के सिर्फ 90 ट्रिलियन डॉलर है जिनकी वो मलकियत रखता है। तो देखिए ना, चीन मसला है ना, इंडिया बीच में फंस गया है दो चीजों में। एक तो वो अमेरिका का हलीफ है, हलीफ क्या खाक है, उसका करिंदा ही बनता है। इसराइल की तरह बनना चाहता, वो समझता है जैसे इसराइल पर अनायत की थी। तो मैं इसराइल के पड़ोस में कोई चीन नहीं था, यहाँ चीन मौजूद है और वो उसके 80,000 फौज बंकर बनाकर और अपनी बेहतरीन टेक्नोलॉजीज के साथ सारा असला वो खुद बनाते हैं, उनकी सरहद पे बैठे हुए हैं। और मतलब ये है कि उसके लिए अब दूसरा अंदर इतनी खराबी है और वो दिन ब दिन उसको बढ़ाते जा रहे हैं। अब सिखों से तो माफी मांगी है उसने जी, आज, नरेंद्र मोदी ने, मगर सिख माफी देने के लिए तो तैयार नहीं है। आपको क्या ख्याल है वो फौरन मान जाएंगे? उन्होंने कहा भाई साहब पहले वो कवानीन मनसूख करें, वादा किया उसने कहा कवानीन मनसूख करें, उसके बाद जाएंगे। इतना एतबार वजीर आजम का नहीं है कि वो टीवी पे आके ऐलान करे और कहे कि मैं माफी मांगता हूँ, कवानीन मनसूख कर दिए जाएंगे। भाई आपको 3 साल क्यों लगे? जो मैंने आपसे अर्ज किया है कि वो खालिस्तान की तहरीक बढ़ रही है, सही, और जाहिर है उसके नताइज खतरनाक हो सकते हैं। 17% सिख हैं इंडियन आर्मी में और उनका बड़ा रोल है, यही लड़ाका फौजी हैं। फौज में तो बेचैनी पाई जाती है। ये भी बताया जा रहा है नरेंद्र मोदी के ये इकदाम वापस लेने की, ये कवानीन को मनसूख करने की वजह हरियाणा और उत्तर प्रदेश के जो इलेक्शंस हैं वो भी हैं। आपको लगता है कि ये पॉलिसी कुछ काम करेगी ऐसे में, जबकि मोदी का चेहरा बेनकाब हो गया, सिखों को भी पता है क्या वो करता है? देखिए ना, आप किसानों को मल्टीनेशनल कंपनियों के और बड़ी कंपनियों के रहमो करम पे छोड़ देते हैं, तो किसान को अपनी जमीन से बड़ी मोहब्बत होती है। वो किसान अपनी जमीन तो नहीं छोड़ सकता और अपने आप को हालात के रहमो करम पे तो नहीं छोड़ सकता। उसमें सिख हराबल दस्ता थे, लेकिन सारे किसान शामिल थे। जहां जहां किसान, जो किसानों में आपको पता है कि वो कर्जे लेते हैं और खुदकुशी के वाकयात होते हैं और बड़ी बुरी हालत है किसान की बाद एतबार से, तो वो वापस उनको लेना ही पड़ेगा, इसके सिवा कोई चारा ही नहीं है। सही, दबाव बढ़ता चला जाएगा। वो एक ऐसे सर्कल में फंस गए हैं, पाकिस्तान का आप कुछ बिगाड़ नहीं सकते। S-400 में मिसाइल लेने के बावजूद भी पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते, इसलिए कि एक महाज में 2 मुल्कों से लड़ना पड़ेगा ना। देखिए, वार थिएटर तो होगा मोस्ट प्रोबेबली गिलगित बल्तिस्तान, अगर जहाँ खुदा न खास्ता होती है, होनी तो नहीं चाहिए, और मकबूजा कश्मीर और आजाद कश्मीर। तो इसकी सरहद पे तो चीन बैठा हुआ है। कल तो ये इंडियन मीडिया से अफवाहें फैल रही थी कि गिलगित को चीन के हवाले कर दिया गया। एक साहब मुझे पूछने के लिए आया हॉस्पिटल में, अच्छा, मैं था, वो जरा चोट लग गई थी अंगूठे पे, यही वजह है कि मैं आ नहीं सका स्टूडियो में। तो वो पूछने के लिए कि गिलगित, तो दिलचस्प बात यह है कि उनका ताल्लुक फौज से था, जूनियर एक अफसर थे, गिलगित को चीन के हवाले कर दिया है। नहीं, सॉरी, वो रेलवे के एक अफसर थे, वो अपने उसके हवाले कर दिया है। तो मैंने कहा भाई चीनी पागल हो गए या पाकिस्तानी पागल हो गए? असल बात यह है कि लद्दाख में अरुणाचल की सरहद पे चीनी बैठे हुए हैं। सही, तो इंडिया अपने आप को तबाही के रास्ते पे ले जा रहा है और बिल्कुल उस तरह जिस तरह ये जो कार्ड खेला है नवाज शरीफ साहब ने जस्टिस शमीम अनवर के जरिए, जस्टिस शमीम क्या पूरा राना शमीम के जरिए, तो ये तो उनके गले में पड़ गया, इससे एक्सपोज होंगे। तो तमाम
افراد اور قومیں جو تباہ ہوتی ہیں وہ اپنے تضادات کی وجہ سے ہوتی ہیں. جب بخار چڑھ جاتا ہے، جو جرمنی کو چڑھ گیا تھا، جو اپنا مسولینی کو سر پہ خط سوار ہو گیا تھا، جس طرح ہمارے یہاں کراچی میں کچھ لوگوں کو ہو گیا تھا، تو پھر اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ ٹھیک ہے. ویسے ہارون صاحب S-400 میزائل کی جو آپ بات کر رہے تھے، لداخ، مشرقی لداخ کی طرف چائنا آلریڈی اس میزائل کو نصب کر کے بیٹھا ہے. جہاں تک آپ نے وہ بچی کی ویڈیو کی بات کی تھی، یہ ہارون صاحب بچی کی ہے، تکلیف تو ہے، مگر کشمیریوں کی جب ہم بات کرتے ہیں تو کشمیریوں کو کیا اپنی سٹرگل کا راستہ بدلنا ہوگا، کسی اور طرز پہ سٹرگل کرنا ہوگی، اپنے آپ کو کس طرح سے کھڑا کرنا ہوگا؟ سالوں سے لڑ رہے ہیں، دہائیوں سے لڑ رہے ہیں وہ. ایسا ہوتا ہے. دیکھیے، الجزائریوں نے اپنی جنگ 100 سال سے زیادہ عرصے تک لڑی. چیچن کو یہی مسئلہ درپیش ہے. چین میں جو مسلمان ہیں ان کے بعض مسائل ہیں. جنگیں اسی طرح لڑائی جاتی ہیں. بعض اوقات حالات ایسے نہیں ہوتے، عالمی حالات. کشمیریوں کے لیے عالمی حالات 9/11 کے بعد ناسازگار ہو گئے. لیکن ایک بات نہ بھولیے، عوامی تحریکیں ناکام کبھی نہیں ہوتی. کبھی اقلیت نے اکثریت پہ تادیر حکومت نہیں کی ہے. یہ ایک تاریخی اصول ہے، اور اصول کبھی نہیں بدلتے. یہی تقدیر الہی ہے. کشمیری ڈٹ کے کھڑے ہیں. آپ دیکھیں بچی کیسی صاف اردو بول رہی ہے. وہ تو کشمیری بچی ہے، ماں اردو تو نہیں پڑھائی جا رہی، تو پھر وہ کتنی صاف اردو بولے. اردو ان کی زبان ہے، اسلام ان کا مذہب ہے. انڈیا سے ان کا نفسیاتی طور پر رشتہ ختم ہو چکا ہے. کہ کبھی تاریخ انسانی میں ایسا ہوا ہی نہیں تھا کہ 40-50 لاکھ کی آبادی پہ 8-9 لاکھ فوج رکھنی پڑے. ہر خاندان پہ ایک، یعنی آپ سمجھ لیں کہ ایک فوجی مقرر ہے. اس کے باوجود اگر کشمیری جھکنے کے لیے تیار نہیں ہے، لوگوں کا خیال تھا علی گیلانی کی وفات کے بعد بوڑھے آدمی سے چلے جائیں گے وہ تو کشمیر بدلنا شروع ہو جائے گا. کشمیر میں تو کچھ بھی نہیں بدلا ہے. کشمیر کے تو لوگ اسی طرح، حکمت عملی کے بارے میں نہیں کہہ سکتا، وہاں مقامی لوگ ہی اس کا تعین کریں گے. البتہ ہم ضرور حماقت کر رہے ہیں. جناب نواز شریف صاحب اور ان کی صاحبزادی تو ایک بیان دینے کے لیے بھی تیار نہیں ہے. کلبھوشن پہ اگر آپ سوال مجھ سے پوچھیں تو میں عرض کرتا ہوں، اس کو اٹھا رہے ہیں کہ کلبھوشن کو جناب نارو دے دیا ہے. وہ اس کے اپیل کے اوپر بھی بیان کافی دینے کے لیے نواز شریف صاحب تیار نہیں ہے. ہماری اسٹیبلشمنٹ کو اور جو کچھ عمران خان صاحب کو کی وزارت اطلاعات کو کرنا چاہیے تھا وہ بھی نہیں کر سکے. بھائی ایک بڑی سفارتی مہم تو چلائیں. وزارت خارجہ کو بھی متحرک کر رہے ہیں. اوورسیز پاکستانی لٹریچر مانگتے ہیں. مجھے کئی لوگوں نے فون کیا، لٹریچر ان کو نہیں. کشمیر کمیٹی کا چیئرمین کس آدمی کو بنایا؟ کیا وہ کشمیر پہ گفتگو کر سکتا ہے؟ کشمیر کمیٹی کا چیئرمین بنائے کسی نوابزادہ نصر اللہ خان جیسے آدمیوں کو، جو بوڑھے آدمی تھے لیکن ہمہ وقت سفر میں رہتے تھے. اور پھر انہوں نے بنا دیا تھا اس کو، نواز شریف صاحب نے اور زرداری صاحب نے مولانا فضل الرحمان کو. وہ سیر کرنے کے لیے تشریف لے جاتے تھے. وہ تو بات ہی نہیں کر سکتے. کتنے سفارتکاروں نے لکھا ہے کہ وہ تو بات ہی نہیں کر سکتے تھے. وہ تو اردو بول سکتے ہیں بمشکل، یا پشتو بول سکتے ہیں. تو وہ ظاہر ہے ہمیشہ مترجم کی ضرورت ہوتی تھی، اور تیاری وہ کرتی تھی. ان کا انٹرسٹ تو پالیٹکس میں تھا. تو کوئی کمپین ہم نے بھی لانچ نہیں کی ہے. دنیا بھر میں فارسی میں آپ اس میں سینٹرل ایشیا سارا فارسی بولتا ہے، افغانستان سمجھتا ہے، ایران سمجھتا ہے. انگریزی میں، دوسری زبانوں میں شمالی افریقہ بھی عربی بولتا ہے. سوڈان میں عربی بولی جاتی ہے. یہ کریں اپنا ساری چیزیں وہاں پروپیگنڈا مٹیریل بھیجیں. آپ کا مقدمہ بہت مضبوط ہے، لیکن آپ کوئی جنگ لڑ نہیں رہے. جنگ لڑنی ہوگی. ایک بریک کی طرف چلتے ہیں ہارون صاحب، ایک بریک کی طرف چلتے ہیں. واپس بریک سے تو کلبھوشن کے حوالے سے بھی کوشش کریں گے ہماری بات ہو جائے، مگر اس کے ساتھ ساتھ کچے کے علاقے میں جو ڈاکوؤں کا راج ہے، یہ بہت ایک سنگین مسئلہ ہے جس کے اوپر قابو نہیں پایا جا سکتا. اس کا مستقل حل کیا ہے، اس کو کس طرح سے حل کیا جا سکتا ہے، اس کے اوپر بات کریں گے. ماحول میں پھیلتی ہوئی اسموگ اور زرعی شعبے کی زبوں حالی کے اوپر بھی ہارون صاحب کا تجزیہ لیں گے. ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ہارون صاحب، کلبھوشن کے حوالے سے آپ بات کر رہے تھے. اپوزیشن تو کہتی کہ ہم پہ تنقید ہوتی تھی، اب تو خود اسے اپیل کا حق دے دیا ہے حکومت نے. صرف اسی کو نہیں دیا ہے، وہ عالمی عدالت انصاف کا فیصلہ ہے کہ پاکستان فوجی عدالتیں جو سزا دیتی ہیں اس پہ اپیل کا حق دیا جائے.
तो उसे अपील का हक दिया गया है। सिर्फ उसी को नहीं है, कोई भी जो गैर मुल्की होगा और इससे जासूसी में पकड़ा जाए या किसी और जुर्म में पकड़ा जाए, फर्ज कीजिए मनशियाती में पकड़ा जाए, उसे अपील का हक होगा। मुझे हैरत है कि जो इश्यूज हैं, ऐसे नालायक लोग इमरान खान ने बिठाए हैं, एहतसाब है, वक्त ज़ाया कर दिया है। ये पंजाब के महकमा माहौलियात में एक डेले का काम नहीं हुआ है और करप्शन के बहुत से वाक़यात हैं बेशुमार, यानी सरकारी दफ्तरों में। और जो इश्यूज हैं उनको नहीं उठा रहे। मतलब ये अपना उस्मान बुज़दार की तकरीर पे कोई तहरीक नहीं चला रहे। और ये वजीर माहौलियात जो है वो रिजवान साहब जो है, इनकी इतनी शिकायत है कि कोई हद नहीं है, उस पर कोई एक बयान तक नहीं देता। जो असल इश्यूज है उनको उठाते नहीं है। तो हाई कोर्ट में अपील कर देंगे वो, तो एनआरओ कैसे हो गया? तो हाई कोर्ट उसको रिहा कर देगी, यानी सारे सबूतों के होते हुए। कोई बात समझ में आने वाली है? ठीक है, चलिए बुज़दार साहब ने तो हुक्म दिया है। हारून साहब आप उनकी बात ना करें, रिजवान साहब को चले उनका मामला कुछ देर के लिए अलग कर देते हैं। बुज़दार साहब ने हुक्म दे दिया स्मॉग के हवाले से कि बाकायदा निकलें टीमें और अमल दरामद करती हुई नजर आए उनके अहकामात के ऊपर। स्मॉग नहीं होनी चाहिए, सफाई सुथराई का ख्याल हुकूमत का हुक्म की क्या हैसियत है? देखिए, पहली गलती तो ये है 15,000 कारों के लिए बैंक रोज कर्जा दे रहे हैं, शायद उसमें कुछ कमी आई, 1.5% सूद बढ़ा है। भाई जब स्मोक है, जो खला से तस्वीरें ली गई हैं, बैन अल-अक़वामी अदारों ने ली हैं, मशरकी पंजाब से बेशुमार आ रहा है धुआं इस तरफ। अच्छा, फिर 70% गाड़ियों की वजह से है। वो कुछ वक्त के लिए आप गाड़ियां रोक नहीं सकते, शिंगाई में आप गाड़ी ले ही नहीं जा सकते दूसरे शहर से। अच्छा, लंदन के जो मरकजी इलाका है उसमें आपको जायद टैक्स अदा करना पड़ता है। तो जहाँ पे ट्रेन चल रही है, बसें चल रही हैं, लॉन्ग टर्म तो सोल्यूशन यही है, पार्किंग का बंदोबस्त हो, गाड़ियों की तादाद कम हो। सड़कें तो लंदन से बड़ी हो गई हैं लाहौर की, ठीक है, लेकिन ये ट्रैफिक पुलिस कोई काम नहीं करती है। वो गाड़ियां एक फैशन भी है कि जरूर गाड़ी रखनी है। मोटरसाइकिल वाले तो तफसील से हारून साहब बात करेंगे, इस पे तफसील से बात कल इस पे कर लेंगे, ये बड़ा अहम मौजू है। ठीक है, आखिरी 1 मिनट है। हारून साहब मुझे बताएगा, हर चंद महीने के बाद ये कच्चे के डाकुओं का मसला फिर से जिंदा हो जाता है, इसका हल क्या है? मुस्तकिल हल क्या है इसका? इस पे भी कल ही तफसील के साथ बात कर लेंगे। देखिए, वहाँ दरिया जो है शाखों में बढ़ जाता है, तो ये कश्मोर और राजनपुर और रहीम यार खान के करीब, और वहाँ जंगलात हैं, अंदर जजीरे हैं, वो जंगलात हैं, उनमें डाकू पनाह लेते हैं। पुलिस में उनकी पेनिट्रेशन है। सादकाबाद में बहुत अफसोसनाक वाक़यात हुए हैं, बात करेंगे। उम्मीद करेंगे कि कल ये जो 2-3 अहम मौजू रह गए इस पर कल जरूर बात करेंगे। उसका हल मौजूद है, वजीरिस्तान की तरह ऑपरेशन करना पड़ेगा। वो हल आपसे कल जानेंगे हारून साहब, हल जानेंगे आपसे कल से। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच हारून। तमाम देखने वालों को शुक्रिया। मुझे इजाज़त दीजिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिए, खुदा हाफिज़।